इमरान खान वो लीडर है जिसने पाकिस्तानी कौम को खौफ का बुत तोड़ना सिखाया, सर उठाकर चलने का सबक दिया, आज़ादी का मतलब समझाया, एक सोई हुई कौम को बेदार करके बाशऊर कौम बनाया। इमरान खान ने यजीद भी दिखा दिया, शैतान भी हमने देख लिए। अब पाकिस्तानी कयामत में क्या देखेंगे, सब तो पाकिस्तान में सामने ही मौजूद है। इस वक्त तमाम मसाइल की जड़ वो इलेक्शन है जिसके बदले जमहूरी हुकूमत बनती है। पूरे पाकिस्तान को पता है कि नवाज शरीफ को इलेक्शन के लिए अहल किया जाना, इतने ड्रामे की क्या जरूरत है, काम मुकाए बस फिल्में चलाने की क्या जरूरत है। जी समझ गए, आप तो कर गुजरते, मगर इस बार अवाम नहीं मान रही। ये वक्त तो गुजर जाएगा। इसका एक मुस्बत पहलू भी है, जिस कदर मजीद ये निजाम नंगा हो उतना ही अच्छा है। अदालतों के ऑर्डर्स की धज्जियां उड़ाते हुए नामालूम नकाब पोश अफराद सादा कपड़ों में पीटीआई उम्मीदवारों के ताइद और तजवीज़ कनीदगान को अगवा कर रहे हैं, धमकियां दी जा रही हैं, गिरफ्तारियां की जा रही हैं कि मोहसिन नकवी और आईजी पंजाब सोशल मीडिया पर ड्रामों और काजी साहिब मियां साहब का नमक हलाल करने में मसरूफ हैं। इमरान रियाज की वजह से सहाफत को नुकसान हुआ, लेकिन कहा जा रहा है कि अबसार आलम के पेमरा चेयरमैन बनने, नजम सेठी पीसीबी चेयरमैन, फहद हुसैन शहबाज शरीफ काबीना, इफ्तिखार अहमद कैपिटल अथॉरिटी चेयरमैन, इन तमाम लोगों ने तो सहाफत को जैसे चार चांद लगाए। या मुनाफिक तेरा ही आसरा है। इलेक्शन के बाद पंजाब में हुकूमत बने तो सबसे पहले मोहसिन नकवी को वजीर आला हाउस में चपड़ासी की नौकरी दी जाए। ये निगरान वजीर आला थे जो अब मुसल्लत हो गए हैं, इसलिए अब ये मुसल्लत मोहसिन नकवी है। नाजायज गैर कानूनी गैर आईनी वजीर आला मोहसिन नकवी बेइज्जती प्रूफ साबित हो रहा है ताकत के नशे में। दरअसल नून लीग में शामिल तमाम ही लोगों की ये इजाफी क्वालिटी है। अंधाधुंध गलत फैसले करने वाला वजीर आला तो सब पर बाजी ले गया। वीडियो में देखें, फहद शहबाज खान साहिब के सवालात पर निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी बेबस दिखाई दे रहे हैं। सर, मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूँ कि आप तारीख के सबसे पावरफुल तरीन वज़ीर आला हैं और आपकी पावर के बावजूद तईद कुनंदगान और तजवीज़ कुनंदगान जो है के मुतालिक बात कर लें, वो सर उठाए गए और आप कोई कमीशन बना के उस पे प्लीज कोई इन्वेस्टिगेट करवाइए। वक्त के यजीद के सामने कलमा हक कहने वाले सहाफी फहद शहबाज ने जब मोहसिन नकवी को भिगो कर सवालात की चपेड़े मारी तो उससे भी कोई जवाब न बन पाया। मौसूफ ने अपने मालिकों की तरह सहाफी को भी ये कहकर तरखा दिया कि आपके सोर्सेज की ये हालत है, फिर तो अल्लाह मालिक है। जाहिर है जवाब एक नहीं देना इसने, क्योंकि सब कुछ इसके हुक्म से ही हो रहा है। सहाफी ने पूछा, आप तारीख के सबसे पावरफुल तरीन वजीर आला हैं, आपकी पावर के बावजूद ताइद कुनेदान और तजवीज़ के निदान उठाए गए हैं। आप झंग से कोई ज़िमनी प्लान कर रहे हैं कि अगले निज़ाम का हिस्सा बन सके। निगरान वजीर आला और पावरफुल तरीन, वो भी जमहूरी निज़ाम में, क्योंकि जमहूरियत जमहूरी निज़ाम गैर जमहूरी ताकतों के हाथों यरगमाल बना है और इस गैर आईनी निगरान वजीर आला को इन्हीं गैर सियासी और पीडीएम अशराफिया की मुकम्मल ताइद हासिल है। सबसे पावरफुल करप्ट एक गैर आईनी गैर कानूनी चोरों का गुलाम मुसल्लत किया गया है, जिसने अवाम के घरों को तोड़ डाला, रात को डाकुओं से घरों में चोरी करवाई। हर गैर कानूनी गैर आईनी काम इस शख्स ने ईमान समझ के किया। ये पावरफुल नहीं बल्कि तारीख का सबसे बड़ा बूट पालशा साबित हुआ, जिसने शहबाज शरीफ को भी पीछे छोड़ दिया। दूसरी बात, ये गैर आईनी निगरान वजीर आला है। इमरान के बदतरीन मुखालिफ तलत हुसैन ने भी निगरान वजीर आला के लिए मोहसिन नकवी के नाम को इंतहाई मुतनाज़ करार दिया। अफसोस कैसे इतने मुतनाज़ तरीन शख्स को पंजाब पर मुसल्लत कर दिया गया। ये लोग शायद चाहते हैं कि इमरान इनको मजीद बेनकाब करके भी इलेक्शन में फतह हासिल करे। निगरान वजीर आला माफिया का काम बखूबी अदा कर रहा है। मोहसिन नकवी 5 फुटा इस कदर कौम पर हावी हो जाएगा, सोचकर हंसी आ रही है। दरअसल डर और खौफ कौमों को गुलाम बना देता है। इसे गिरबान से कौम पकड़ने की जुर्रत करे तो भाग जाएगा। जुल्म को अपने हाथों से बढ़कर रोकना जिहाद है। निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी फरमाते हैं कि पुलिस की तरफ उठने वाले हाथों को तोड़ देंगे। निगरान वजीर आला, आपसे कोई ये पूछे कि पुलिस अगर किसी मजलूम और बेगुनाह के ऊपर जुल्म और ज्यादती और तशद्दुद करके उसे हलाक कर दे तो उसके लिए क्या सजा तजवीज़ करेंगे। जब नीच लोगों को कुर्सी इक़्तिदार की मिल जाए तो वो गुरूर तकब्बुर के गुब्बारे की तरह फूल जाते हैं और अपनी औकात से बाहर निकल जाते हैं। भूखी नंगी मुफलिस कौम पर मुसल्लत गैर आईनी टोले के शशके चेक करें। मोहसिन नकवी कठपुतली वजीर आला पंजाब है। अपने ससुर की कब्र पर दुआ करने के लिए गया तो सरकारी प्रोटोकॉल का ये आलम था कि कब्रिस्तान में भी कालीन बिछाया गया। निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने अपनी मुलाजिमत के दौरान सरकारी खर्च और प्रोटोकॉल में अपने ससुर SSP अशरफ मात की कब्र पर फूल चढ़ाए। जुल्म सितम की इस दौर में तमाम मोती चुन चुन कर परोए गए। मकसद तख्ते लाहौर पर नवाज शरीफ को बिठाने के अलावा कुछ नजर नहीं आता। निगरान मोहसिन नकवी ने जो जुल्म सितम का बाजार गर्म कर रखा है, जिस तरह पूरे पंजाब को यरगमाल बनाया, वो सबके सामने है। दूसरी जानिब मोहसिन नकवी की कजिन राफिया हैदर भी इस जुल्म और नाइंसाफी में किसी से पीछे नजर नहीं आती। तहरीक इंसाफ के 90% सफ़े अव्वल के रहनुमाओं समेत 494 उम्मीदवारान के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने वाली तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के खिलाफ MP और के ऑर्डर्स जारी
جاری کرنے والی غیر آئینی نگراں وزیر اعلیٰ کی رشتہ دار ڈپٹی کمشنر کے ہوتے کیا لاہور میں الیکشن کا شفاف انعقاد ممکن ہے؟ کل کو جب اس ڈی سی کو کوئی پکڑے گا احتساب کے لیے تو یہ میڈیا عورت کا کارڈ کھیلنا شروع کر دے گی اور اسے مظلوم بنا کر پیش کرے گی۔ اب یہ عورت جو کر رہی ہے عورتوں کے خلاف کل کو بہت ہی مظلوم ہو جائے گی۔ زرداری اور پیپلز پارٹی کے جاہلوں نے سپریم کورٹ جا کر ڈگری کی شرط جو پرویز مشرف نے لگائی تھی ختم کرا دی۔ اب کوئی جاہل بھی قانون ساز اسمبلی کا ممبر بن سکتا ہے۔ جمشید دستی کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی ریاستی اداروں نے کی ہے اس پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم قاضی عیسیٰ کیا جواب دیں گے؟ لفافوں کی اس دوڑ میں کچھ لوگ ایسے بھی موجود ہیں جو بکتے نہیں، جو جھکتے نہیں۔ فہد کے جرأت مندانہ سوال سن کر عوام کو حوصلہ ملتا ہے۔ اس ظالمانہ دور میں یہ کھل کر بات کرتے ہیں، طاقتور لوگوں سے وہ سوال پوچھتے ہیں جو عوام کے دلوں میں ہوتا ہے۔ لیکن افسوس ظلم جاری ہے، لوگوں کے گھروں میں عزتیں محفوظ نہیں، ریاستی ادارے کھلے عام لوٹ مار کر رہے ہیں۔ شہباز اگر کبھی دوبارہ اس گھٹیا شخص سے سوال کرنے کا موقع ملے تو پوچھنا جتنا ظلم آپ کے دور میں ہوا، لوگوں کے گھر توڑے گئے، اگر کبھی پی ٹی آئی کی حکومت آ گئی تو یہی کچھ آپ کے ساتھ ہوا تو کیا کرو گے؟ جن کے کہنے پر ہوا وہ کپڑے جھاڑ کر سائڈ پر ہو جائیں گے، مارے تو آپ جائیں گے۔ رجیم چینج کے بعد ہر دن ایک نئے راز سے پردہ اٹھتا رہا، بالآخر ہمیں اپنے اصلی دشمن کا پتہ چل گیا۔ ساری زندگی ہم بھارت کو دشمن قرار دیتے رہے۔ اب میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ بھارت ہمارا دوست ہے یا ہو سکتا ہے، لیکن ہمیں دشمنی والی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کر شریف خاندان اور بڑے بڑے کاروباری حضرات بھارت سے کاروبار کر کے کروڑوں روپے کماتے رہے، چھوٹے تاجروں کو اس سے محروم رکھا گیا۔ مطلب یہ دنیا جہاں سے جہاں بھی فائدے مل سکتے تھے انہوں نے خود اٹھائے، غریب کو غریب تر بنا دیا۔ موجودہ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب اور کے پی کے میں جو مجرمانہ حرکتیں کر رہے ہیں اس سے اداروں پر انگلیاں اٹھ رہی ہیں، عوام اور اشرافیہ میں مزید دوریاں پیدا ہو رہی ہیں۔ اگر قوم کی پسند اور مرضی کو ظلم و جبر سے دبایا جائے گا تو نفرتیں مزید بڑھیں گی، یہ سیاسی جوکر تو ملک سے فرار ہو جائیں گے، مگر قوم کو یہی یاد رہنا ہے، لہٰذا اس جہالت کو سختی سے روکا جائے اور عوام کو اپنی مرضی سے رہنے دیا جائے۔ لاہور ہائی کورٹ نے ٹی وی پر عمران خان کا نام نشر کرنے اور عمران خان کے نام پر بیپ نہ چلانے کی اجازت دے دی ہے۔ ماشاءاللہ، اس قسم کی خبریں جس ملک میں چل رہی ہوں وہ جمہوری کیسے ہے؟ آج لاہور ہائی کورٹ نے ایک طرف بلے کا انتخابی نشان واپس لینے کی درخواست ناقابل سماعت قرار دی، دوسری طرف حاتم طائی کی قبر پر لات مارتے ہوئے یہ احسان کر دیا۔ عمران خان کا عالمی جریدے میں آرٹیکل جس میں لکھا ہے ملک کا الیکشن کمیشن اپنے عجیب و غریب اقدامات سے داغدار ہے، اس نے نہ صرف سپریم کورٹ کی مخالفت کی بلکہ اس نے میری پارٹی کی طرف سے پہلی پسند کے امیدواروں کے لیے کاغذات نامزدگی کو بھی مسترد کر دیا، پارٹی کے اندرونی انتخابات میں رکاوٹیں ڈالیں، محض تنقید کرنے پر میرے اور پی ٹی آئی کے دیگر رہنماؤں کے خلاف توہین کے مقدمات چلائے، پاکستان کا الیکشن ایک مذاق ثابت ہو سکتا ہے، میری پارٹی کا غیر منصفانہ طور پر گلا گھونٹا جا رہا ہے، انٹرنیشنل میڈیا یہ سب کہہ رہا ہے لیکن ہمارا اپنا ہی میڈیا خاموش ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے رات عدالت کھولی، میڈیا خاموش، چیف جسٹس نے ضمانت دی، میڈیا خاموش، کھانا کھلانے کا کہا، میڈیا تب بھی خاموش، چیف جسٹس نے وکلاء کے ساتھ بدتمیزی کا نوٹس لیا، میڈیا خاموش، اتنا اہم کیس رات کے چل رہا ہے، 10 ارب لینے والا میڈیا خاموش کیوں؟ اب فرض کریں زرتاج گل کی جگہ مریم نواز ہوتی، یہی 10 ارب لینے والا میڈیا جج کے گھر سے نکلنے سے لے کر جج کرسی پر بیٹھ گیا، جج نے اینک لگا لی، مریم نے کھانا کھایا، مریم نے آنسو بہایا، مریم نے آنسو دائیں ہاتھ سے صاف کیا، جج نے پولیس کو ہتھکڑی لگا دی، مریم کے لیے پانی پیا، ضمانت مل گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، انصاف کی جیت، جمہوریت کی جیت کے نعرے لگ رہے ہوتے۔ یہ سسٹم ہی ایسا ہے، منافقانہ، بے رحمانہ، جس کی طاقت اس کی عدالت، اسی کا میڈیا، کیونکہ سب کا کاروبار ہے، عوام تو صرف کیڑے مکوڑے ہیں۔ برباد گلستان کرنے کو بس ایک ہی الو کافی تھا، ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے، انجام گلستان کیا ہوگا؟ مگر گلستان کی فکر کس کو ہے؟ ان سب نے ریٹائرمنٹ کے بعد یہاں رہنا نہیں، اپنے اصل وطن کی طرف لوٹ جانا ہے، اور اگر کسی کو سزا ملے گی تو وہ صرف پاکستانی عوام ہے۔